TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। वफाकी हुकूमत चीन की हुकूमत से ताल्लुकात रखने वाली एक कंपनी को दिए गए RCMP के साजो सामान के मुआहदे का जायजा ले रही है, जिसे वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने परेशान कुन करार दिया है। दीगर अहवाल इस रिपोर्ट में। वफाकी हुकूमत चीन की हुकूमत से ताल्लुकात रखने वाली एक कंपनी को दिए गए RCMP के साजो सामान के मुआहदे का जायजा ले रही है, जिसे वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने परेशान कुन करार दिया। ट्रूडो ने कहा कि हुकूमत खरीदारी से मुतालिक अपने नुक्ता नज़र का भी असर-ए-नौ जायजा लेगी। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक एक तहकीकात से पता चला कि पब्लिक सर्विसेज एंड प्रोक्योरमेंट कनाडा ने माउंटीज के लिए रेडियो फ्रिक्वेंसी फिल्टरिंग सिस्टम बनाने और बरकरार रखने के लिए गुज़िश्ता साल सिंक्लेयर टेक्नोलॉजीज़ को $5,49,637 का एक मुआहदा दिया था, जबकि सिंक्लेयर ओंटारियो में मुकीम है। इसकी बुनियादी कंपनी नॉर्सेट इंटरनेशनल 2017 से चीनी टेलीकम्युनिकेशन फर्म हाइटेरा की मिल्कियत है। चीनी हुकूमत एक सरमायाकारी फंड के जरिए हाइटेरा के तकरीबन 10% की मिल्कियत रखती है। PSCP ने कहा है कि उसने बोली के अमल में सिक्योरिटी खदशात या सिंक्लेयर की मिल्कियत पर गौर नहीं किया। रेडियो कनाडा ने इस मामले की मालूमात रखने वाले ज़राए के जरिए तस्दीक की कि सिंक्लेयर की बोली और उसके हरीफ क्यूबैक में मुकीम कंप्रूट की बोली के दरमियान फ़र्क $60,000 से कम था। ट्रूडो का कहना था कि उनकी हुकूमत इस मामले को देखेगी और सरकारी खरीदारी में सिक्योरिटी के किरदार का जायजा लेगी। उनका कहना था कि बिल्कुल, हम सबसे पहले ये मालूम करने जा रहे हैं कि हमारी कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को महफूज बनाने के लिए क्या करने की ज़रूरत है, लेकिन ये भी यकीनी बनाएंगे कि हम ये मालूम कर रहे हैं कि ऐसा कैसे होता रहेगा। कैनेडियन वजीर आज़म का कहना था कि हमारे पास आज़ाद अवामी खिदमत के लिए कुछ हकीकी सवालात होंगे जिसने इन मुआहदों पर दस्तखत किए हैं, और हम इस बात को यकीनी बनाएंगे कि आगे बढ़कर इसमें तब्दीली की जाए। ऐसा होने का वक्त आ गया है। ट्रूडो ने बुध को कहा कि उन्हें ये बात परेशान कुन लग रही है कि जब सिक्योरिटी एजेंसियां हमें बतौर हुकूमत और कैनेडियन मशवरा दे रही हैं कि हमें अपने इदारों में गैर मुल्की मदाखलत के बारे में बहुत मोहतात रहना होगा। कैनेडियन सूबे ओंटारियो के प्रीमियर ने मिसिसागा की मेयर बोनी क्रॉम्बी को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा है कि इन्हें रोना धोना बंद कर देना चाहिए। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे ओंटारियो के प्रीमियर ने मिसिसागा की मेयर बोनी क्रॉम्बी को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा है कि उन्हें रोना धोना बंद कर देना चाहिए। कैनेडियन सूबे ओंटारियो के प्रीमियर डग फोर्ड ने बिला इश्तियाल तनकीद करते हुए कहा कि मिसिसागा के मेयर और दीगर म्यूनसिपल रहनुमा जिन्होंने एक नए सूबाई हाउसिंग कानून की मुखालफत का इजहार किया है, उन्हें बोर्ड पर आने और रोना बंद करने की ज़रूरत है। डग फोर्ड ने उन मेयर्स के साथ मामला उठाया जिन्होंने इस कानून के बारे में खदशात का इजहार किया जो डेवलपर से म्यूनसिपल आमदनी को कम या ख़त्म कर देगा। लेकिन मिसिसागा की मेयर बोनी क्रॉम्बी को इसके बाद उसने हमसाया इलाके ब्रैम्पटन ओंटारियो के लिए ला ताल्लुकी का ऐलान किया। डग फोर्ड ने कहा, हमारे पास चंद मेयर हैं जो आप जानते हैं सैंड बॉक्स में नहीं खेलना चाहते, और एक मेयर क्रॉम्बी, और मैं नहीं जानता कि उनका मसला क्या है। वजीर आज़म ने कहा कि वो क्रॉम्बी और दीगर तमाम मेयर्स के साथ शराकत दारी के लिए कह रहे हैं, हम आपके साथ बाहमी ताउन के साथ काम करना चाहते हैं, लेकिन हमें बोर्ड में शामिल होने की ज़रूरत है और आगे बढ़ना शुरू करना होगा और रोना धोना और शिकायत करना बंद करना होगा, जो मैं आए दिन सुनता हूँ। एक बयान में क्रॉम्बी ने कहा कि वो रोना नहीं, वो सिर्फ अपना काम कर रही हैं और रिहायशियों के लिए खड़े होने की कोशिश कर रही हैं। डग फोर्ड ने कहा कि मिसिसागा ने पिछले 2 सालों में नए घर खरीदने वालों पर अपनी फीस में तकरीबन 30% इजाफा किया है और इससे लोगों के लिए घर खरीदना मुश्किल हो गया है। उन्होंने मिसिसागा पर यह इल्ज़ाम भी लगाया कि वो अब हासिल होने वाले डेवलपमेंट चार्ज रेवेन्यू को मुकम्मल तौर पर खर्च नहीं कर रहा, ये कहते हुए कि शहर के पास लाखों डॉलर के तरक्याती चार्ज के ज़खायर हैं। ग्रेटर टोरंटो एरिया में रवां हफ्ते गैस की कीमतें 1 साल की कम तरीन सतह पर पहुंचने की तवक्को है। माहिरीन का कहना है कि सस्ती गैस की उम्मीद रखने वाले ड्राइवरों को इस हफ्ते के आखिर तक इंतज़ार करना चाहिए। दीगर अहवाल इस रिपोर्ट में। ग्रेटर टोरंटो एरिया में रवां हफ्ते गैस की कीमतें 1 साल की कम तरीन सतह पर पहुंचने की तवक्को है। माहिरीन का कहना है कि सस्ती गैस की उम्मीद रखने वाले ड्राइवरों को इस हफ्ते के आखिर तक इंतजार करना चाहिए। कैनेडियंस फॉर अफोर्डेबल एनर्जी के सदर डैन मैकटेक के मुताबिक ग्रेटर टोरंटो एरिया में पेट्रोल की औसत कीमत 1 साल में सबसे कम होने की तवक्को है। बुध को
1 لیٹر گیس 2022 کی کم ترین سطح 140.9 سینٹس تک گر گئی۔ یہ اس سال پہلی بار ہوا ہے کہ جنوبی آنٹیریو میں گیس $1.40 فی لیٹر کے نشان سے نیچے گر گئی ہے، جو گزشتہ سال دسمبر کے بعد سب سے کم قیمت پر پہنچ گئی ہے۔ یہ جمعرات کو مزید 2 سینٹ گر کر 138.9 پر آنے والی ہے۔ جمعے کو مزید 3% کمی سے گیس کی اوسط قیمت 135.9 سینٹ فی لیٹر ہو جائے گی۔ میک ٹیگ نے کہا کہ آخری بار گیس کی اتنی کم قیمت 9 دسمبر 2021 کو تھی۔ جمعے کی قیمت میں جون کے بعد سے 80 سینٹ کی کمی بھی ہوگی، جب گیس $2 فی لیٹر سے اوپر تھی۔ گیس کی قیمتوں میں کمی کا رجحان تیل کی گرتی ہوئی قیمتوں سے منسلک ہے۔ بدھ کی صبح تیل کی قیمتیں ایک سال کی کم ترین سطح پر پہنچ گئیں اور دن کے آخر میں امریکی سپلائی میٹرکس سامنے آنے پر مزید گر سکتی ہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے خبردار کیا ہے کہ یوکرین جنگ طویل ہو سکتی ہے، جوہری جنگ کا خطرہ بڑھ رہا ہے۔ دیگر احوال اس رپورٹ میں۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن نے خبردار کیا ہے کہ یوکرین جنگ طویل ہو سکتی ہے، جوہری جنگ کا خطرہ بڑھ رہا ہے، جبکہ امریکہ کا کہنا ہے کہ روس کی سالانہ انسانی حقوق کونسل سے خطاب کرتے ہوئے روسی صدر ولادیمیر پوتن نے یہ بات کہی ہے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ روس پاگل نہیں ہے، ہم جانتے ہیں کہ جوہری ہتھیار کیا ہوتے ہیں، روس جوہری ہتھیاروں کے استعمال میں پہل نہیں کرے گا۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن کے اس بیان پر امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس نے رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ روسی صدر کی جوہری ہتھیاروں سے متعلق لوز ٹاک بالکل غیر ذمہ دارانہ ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نیڈ پرائس کا یہ بھی کہنا ہے کہ روسی صدر ولادیمیر پوتن کے بیانات خطرناک ہیں۔ دوسری جانب متحدہ عرب امارات کے صدر محمد بن زاید ال نہیان کا روس کے صدر ولادیمیر پوتن سے ٹیلی فونک رابطہ پیٹرول مارکیٹ کے معاملات پر غور کیا گیا۔ روسی صدر پیلس کرملن کے جاری کردہ بیان کے مطابق دونوں رہنماؤں نے پیٹرول کے برآمد کنندگان کی تنظیم اوپیک اور تنظیم کے علاوہ برآمد کنندگان کے گروپ اوپیک پلس کی کارروائیوں کو مثبت قرار دیا۔ بیان میں کہا گیا کہ اوپیک پلس کی کارکردگی نے عالمی پیٹرول مارکیٹ میں استحکام پیدا کیا ہے۔ اس کے علاوہ بعض مغربی ممالک کی طرف سے روسی پیٹرول کے لیے سیلنگ پرائس کے اطلاق، لاجسٹک اور انرجی سمیت اقتصادی شعبے میں تعاون پر مشاورت کی گئی۔ چین اور سعودی کمپنیوں کے درمیان 34 معاہدوں پر دستخط کر لیے گئے۔ چینی صدر سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی دعوت پر سعودی عرب پہنچے ہیں۔ دیگر احوال اس رپورٹ میں۔ چین اور سعودی کمپنیوں کے درمیان 34 معاہدوں پر دستخط کر لیے گئے۔ چینی صدر سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی دعوت پر سعودی عرب پہنچے ہیں۔ ان کا یہ دورہ 9 دسمبر تک جاری رہے گا۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے چین کے صدر کا استقبال کیا۔ چینی صدر کا طیارہ سعودی حدود میں داخل ہوا تو طیاروں نے فضا میں استقبال کیا۔ چینی صدر کے طیارے کو سعودی طیاروں کے پروٹوکول میں لایا گیا۔ چینی صدر خلیج تعاون تنظیم کے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ سعودی میڈیا کے مطابق سبز توانائی، IT، ٹرانسپورٹ، تعمیرات اور دیگر شعبوں میں معاہدے کیے گئے ہیں۔ سعودی میڈیا کے مطابق چین کے صدر شی جن پنگ بدھ کو سعودی عرب کے 3 روزہ سرکاری دورے پر ریاض پہنچے تھے۔ انہیں اس دورے کی دعوت سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے دی تھی۔ رپورٹس کے مطابق چینی صدر سعودی فرمانروا شاہ سلمان سے ملاقات کریں گے اور ان کے ساتھ سعودی چین مشترکہ سربراہ اجلاس میں شرکت کریں گے۔ کرونا وائرس کی وبا کے آغاز کے بعد سے شی جن پنگ کا یہ تیسرا غیر ملکی دورہ ہے۔ 2016 کے بعد سعودی عرب کا یہ ان کا پہلا دورہ ہے جو 9 دسمبر تک جاری رہے گا۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔